अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, बरतानिया में आम इंतखाबात के लिए पोलिंग का सिलसिला जारी है। यूं तो वहाँ हर इंतखाबात जो है वो 5 साल बाद होते हैं, 5 साल का एक मैंडेट होता है हुकूमत का, लेकिन ब्रेक्जिट के मामले पर हम ये देख रहे हैं कि पिछले 5 साल के दौरान ये तीसरी बार इंतखाबात होने जा रहे हैं। इनफैक्ट ये इंतखाबात 2022 में होना थे, लेकिन 30 अक्टूबर 2019 को बरतानवी पार्लियामेंट ने अक्सरियत के साथ जो है एक नए इलेक्शन के लिए वोटिंग जो है करारदाद उसको मंजूरी दी और इस नए इलेक्शन की दरखास्त, ये जो वोटिंग का अमल है, ये दरखास्त की गई थी वजीर आजम बोरिस जॉनसन की जानिब से, जो समझते हैं कि अब एक वाज़ेह मैंडेट के साथ वो इलेक्शन जीतेंगे और इलेक्शन जीतने के बाद न सिर्फ ये कि ब्रेक्जिट बल्कि जो पार्लिमानी डेडलॉक है इसके ऊपर उसको भी वो खत्म करने की पोजीशन में होंगे। तो बरतानिया में आम इंतखाबात का अमल जारी है और इस बार पाकिस्तानी निजात बरतानवी शहरियों की रिकॉर्ड तादाद इन इलेक्शन में हिस्सा ले रही है। कंजर्वेटिव पार्टी ने पाकिस्तानियों को सबसे ज्यादा टिकट दिए जिसकी तादाद 20 है। इन इंतखाबात में 70 पाकिस्तानी निजात बरतानवी शहरी उम्मीदवार हैं जो अब तक की रिकॉर्ड तादाद है, जबकि लेबर पार्टी ने 19 पाकिस्तानियों को मैदान में उतारा है। तो बरतानिया की पहली पाकिस्तानी निजात खातून वजीर सईदा वारसी और हुकूमती काबीना के रुकन साजिद जावेद का ताल्लुक भी हुक्मरान कंजर्वेटिव पार्टी से है और गुज़श्ता असेंबली के वजीर ट्रांसपोर्ट नुसरत गनी भी कंजर्वेटिव पार्टी ही से हैं। तो उम्मीदवारों की इस फहरिस्त में साकिब भट्टी भी शामिल हैं जो ग्रेटर बर्मिंघम की चेंबर ऑफ कॉमर्स के पहले मुस्लिम सदर हैं। इसके अलावा ब्रेक्जिट पार्टी, ग्रीन पार्टी और दीगर छोटी जमातें और आजाद हैसियत से भी कई ब्रिटिश पाकिस्तानी इन इंतखाबात में हिस्सा ले रहे हैं। इंतखाबी अमल जारी है और ये इंतखाबी अमल जो है वहां पर सुबह 10 बजे से और रात गए तक जारी रहेगा। कुल 650 इंतखाबी हल्के हैं और हर हल्के में तकरीबन 80,000 के करीब कहा जा रहा है कि इसमें जो है वोटर्स की तादाद होती है और 326 अरकान की तादाद दरकार होती है। ये पूरा इलेक्टोरल इनका प्रोसेस क्या है, इस मर्तबा इन इंतखाबात के पीछे इसके मुहर्रिकात क्या हैं, क्या इसका पस मंजर है और आगे आने वाली पार्टी को जो सादा अक्सरियत की बात की जा रही है वो क्या मसाइल है और उन सबसे बढ़कर जो वहां मुस्लिम कम्युनिटी है वो जितनी बड़ी तादाद में हिस्सा ले रही है, पाकिस्तानी भी इसमें बड़ी तादाद में हिस्सा ले रहे हैं, तो वो अगर कैपिटलाइज होता है तो क्या सूरत हाल बनती है और खित्ते के लिए, मुसलमानों के लिए, बिलखुसूस पाकिस्तानियों के लिए जो है वो एक क्या अच्छी सूरत हाल पैदा होगी। इन तमाम आज की इस पूरी ट्रांसमिशन में हम जायजा लेंगे। वक्तन फवक्तन हमारे जो कॉरेस्पॉन्डेंट हैं लंदन में और बरतानिया के दीगर शहरों में वहां पे भी उनसे बात करेंगे। इस वक्त इस्लामाबाद स्टूडियो चलते हैं जहां हमारे साथ मौजूद हैं असद महमूद साहब, तज्जियाकार। बहुत बहुत शुक्रिया असद साहब हमें ज्वाइन करने का और साथ ही सलमान हाशमी साहब भी मौजूद हैं, सीनियर तज्जियाकार। हाशमी साहब आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। तो जो रात यहां बात की जा रही थी कि अर्ली मॉर्निंग सुबह 7 बजे से और रात 10 बजे तक ये वोटिंग का सिलसिला जो है वो जारी रहेगा। असद महमूद साहब, सबसे पहले आप फरमाइएगा, पिछले 5 साल के दौरान ये तीसरे इलेक्शन जो है वो कंडक्ट हो रहे हैं और इशू वही है, ब्रेक्जिट का इशू है और इस तमाम अरसे में पूरी दुनिया के लिए जो हमने एक मैसेज देखा कि दुनिया की सबसे कदीम और सबसे बड़ी जमहूरियत कहा जाता है बरतानिया को और दोबारा इसके ऊपर एक उन्होंने एक मोहर साबित कर दी कि उनका जो पार्लिमानी निजाम है उसको हर चीज के ऊपर फौकियत हासिल है। उनके यहाँ जो भी फैसला होना है, चाहे वो किसी भी उसके साथ हो, उसका फैसला सिर्फ और सिर्फ पार्लिमान करेगी। पार्लिमान अगर नहीं कर पा रही तो पिछले 3 साल में पिछले 5 साल में तीसरा इलेक्शन भी देखने में मिल रहा है। जी असद महमूद साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इमरान साहब, थैंक यू वेरी मच। मैं ये समझता हूँ कि आज की जो आपकी ये ट्रांसमिशन है इस यूनिक इन दिस काइंड के, मतलब अगर वहाँ पर जिस तरह आप इलेक्शन होते हुए आप बरतानिया के अंदर देख रहे हैं और बिल्कुल आपने ठीक कहा जी कि ये बहुत बड़ी एक लिहाज से पुरानी जमहूरियत है और आप ये भी कह सकते हैं कि ये तकरीबन 17वीं सदी से 1707 से आप इस पार्लिमानी सिस्टम को उनके देख रहे हैं। कोई उनका रिटन कॉन्स्टिट्यूशन नहीं है, बट द वे ये सारी अपने मुल्क को लेके चल रहे हैं, अपनी जमहूरियत को लेके चल रहे हैं और अगर किसी तरह का भी उनके दरमियान कोई वजह तनाज़ा बनती, जिस तरह ये अगर आप कहते जी कि आप बाकी 5 सालों में अगर 3 इलेक्शंस हो रहे हैं, बट इन स्पाइट ऑफ दैट आई वुड से कि इसके बावजूद भी आप ये देखें किसी तरह का
ہیو اینڈ کرائی آپ نہیں دیکھتے, کسی طرح کی انریلیسٹس نہیں دیکھتے, کوئی وہاں پہ اکنامک ٹرمائل آپ کو ایک لحاظ سے نظر نہیں آتا, کوئی لوگوں کے اندر کوئی پریشانی آپ کو نظر نہیں آتی. نو وٹ از دیٹ؟ بیکاز ایک تو سسٹم ان کا انتہائی اسٹرانگ ہے, لا اینڈ آرڈر کو دیکھتے ہیں آپ انتہائی مضبوط ہے, ٹیکسیشن سسٹم از رائٹ ان پلیس اور بہت بہتر, سب سے بیسٹ سسٹم میں سمجھتا ہوں ٹیکسیشن کا. اگر آپ نے دیکھنا ہے تو آپ وہ یو کے اندر آپ یہ دیکھتے ہیں. اچھا پھر اٹس ناٹ, جب ہم اپنے آپ کو یا پاکستان کو کمپیئر کرتے ہیں یو کے ساتھ, سیٹلی از ڈیفیکلٹ. آج سے کہ کیوں کمپیریزن اس لیے نہیں آتا, بیکاز ایک تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے 200 سال آپ کو ایک لحاظ سے رول کیا, تو ڈیفینیٹلی وہ تو آپ کے آقا رہے ہیں, یہ علیحدہ چیز ہے, وہ آقا اب سمٹ کے ایک چھوٹی سی جگہ پہ آگے ہیں. لیکن انہوں نے, ہاں آپ جس طرح بھی کہہ لیں, ایکچولی وہاں پہ بھی دو پارٹیز کا ایک لحاظ سے آپ کو رول نظر آتا ہے, کبھی ایک ہوتی ہے کبھی دوسری, کنزرویٹو یا ٹوری, اور پھر لیبر پارٹی کی بات کرتے ہیں, چھوٹی پارٹیاں بھی بے تحاشا ہیں. لیکن اس کے باوجود بھی آپ اس سسٹم کے اندر وہ اسٹرینتھ دیکھتے ہیں, سسٹم کے اندر وہ کوئی ہلچل آپ کس طرح کی مچتی ہوئی نہیں دیکھتے. وہ لوگوں کے لیے وہاں کے جتنے بھی پالیٹیشینز ہیں, پارلیمنٹیرینز ہیں, اور ہاؤس آف کامن کے اندر وہ جو 650 ممبرز بیٹھتے ہیں, ہاں آپ کو کسی طرح کی ان کے اندر کوئی فائنانشیل کرپشن, کوئی مورل کرپشن میں سمجھتا ہوں عمران سلطان صاحب کبھی وہاں پہ آپ کو نظر نہیں آئے گی. لوگ اس طرح کی بات کبھی نہیں کرتے. وہ بالکل ہر طرح سے ان کے یہاں وہ جو چیک اینڈ بیلنس ہے, آپ اس سے کہ ان کے جو اکاؤنٹیبلٹی ہے وہ اٹ سیلف از سو اسٹرانگ کہ کسی صورت میں کوئی تصور ہی نہیں کر سکتا کہ کسی طریقے سے سسٹم کو وہ ہوڈ کرنے کی کوشش کرے. ایک اور جو سب سے خوبصورت بات میں آپ سے وہاں کے سسٹم کی کہنا چاہتا ہوں, یو ٹرسٹ می, آج آپ ذرا آن کر کے دیکھیے, چاہے بی بی سی کو اس وقت آن کریں, اور آپ ان کے جو ریڈیو اسٹیشنز ہیں کبھی ان کو سننے کی کوشش کریں. وہ نارمل اس وقت بی بی سی کے اوپر تو ڈسکس ہو رہا ہے جی کہ امپیچمنٹ کا پروسیس چل رہا ہے امریکہ کے اندر, اور خبریں چل رہی ہیں. اپنے الیکشن کو وہ بالکل انہوں نے سائیڈ لائن کر دیا ہے. وائی اٹ از سو؟ بیکاز ان کا جو سسٹم کی, جیسے میں نے آپ سے کہا کہ اتنی اسٹرینتھ ہے کہ وہاں پر ان کو کہہ دیا گیا ہے کہ یہ ٹل سچ ٹائم آخری ووٹ کاسٹ نہیں ہو جاتا رات 10 بجے تک آپ کسی صورت کے اندر اس الیکشنیئرنگ کی مہم کو آپ ٹچ نہیں کریں گے, چاہے وہ ریڈیو ہے, چاہے وہ ان کا الیکٹرانک میڈیا ہے, کسی طریقے سے بھی. وائی؟ بیکاز دے وانٹ کہ اٹ شوڈ بی ایبسولوٹلی فیئر, ٹرانسپیرنٹ اینڈ امپارشل, اور کسی طرح آپ وہاں کے جو لوگ ہیں ان کے مائنڈ کو آپ بیسیکلی آپ متاثر کرنے کی کوشش نہ کریں. ٹھیک, تو یہ آپ یہ دیکھ لیں. اور تھوڑا سا اس سارے سسٹم کو عمران صاحب آپ پاکستان کے الیکشنز کے اندر لے کر آئیں. I won't talk of the media, but otherwise جس طرح کا ہیو اینڈ کرائی دیکھتے ہیں اور طوفان بدتمیزی دیکھتے ہیں, جس طرح کے الزامات ایک دوسرے پہ لگائے جاتے ہیں, یو ٹرسٹ می, کوئی یو کے اندر تصور نہیں کر سکتا ایک کینڈیڈیٹ دوسرے کینڈیڈیٹ کے خلاف اس طرح کی لینگویج یوز کرنے کا. وائی؟ بیکاز اگر کوئی ایسی بات ہوتی ہے, دے گو ٹو دی کورٹ, اور کورٹ پھر وہ اتنا بھاری جرمانے کرتا ہے. اگر کوئی خبر غلط ہوتی ہے عمران صاحب, اٹس ویری ڈیفیکلٹ کہ وہ اس کو مینج کر سکیں. ٹھیک, اور ایسے ہی تو نہیں ان کو مدر آف آل ڈیموکریسی کہا جاتا ہے, ان کے اس پورے پارلیمانی نظام کو جو کوئی ریٹن کانسٹیٹیوشن بھی نہیں ہے. اور اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کے بہترین کانسٹیٹیوشنز میں, اور ایک جو پورا پچھلے 2 سال سے اگر بات کریں تو 2 سال کی جو جمہوریت نہیں بلکہ ایک ٹرانزیشن فیز ہے پورا ان کا, جو ریفلیکٹ ہو رہا ہے باقاعدہ ان کے ہر وے آف لائف میں. وہاں کا سیاسی پہلو دیکھ لیں, معاشی پہلو دیکھ لیں, کچھ بھی دیکھ لیں آپ. ہاشمی صاحب, سلمان ہاشمی صاحب, آپ کی طرف آؤں گا. بہت خوبصورت یہ ایک جو کہیں گے آپ, کتنی خوبصورت ٹرانزیشن اسے آپ کہیں گے کہ ایک سنگل پوائنٹ ایجنڈا کو لے کر اس کے اوپر پارلیمان میں چیزیں طے نہیں ہو پا رہی, تو اب کوشش کی جا رہی ہے کہ جناب ایک واسٹ میجورٹی کے ساتھ یا سمپل میجورٹی کے ساتھ لے کر اس ڈیل کو کا فیصلہ کیا جائے. پارلیمانی نظام اگر ہم اور دنیا سے اسے دیکھیں, کیا کوئی کمپیریزن ہے پوری دنیا کے ساتھ یو کے کی پارلیمانی نظام کا؟ جی بہت شکریہ, آپ نے موقع دیا. اور اس پہ ہم یہ کہیں گے کہ برٹن جو ہے ڈیموکریسی کی ایک ماں کا رول ہے اس کا سوسائٹی کے اندر. دیز پیپل لائک ٹو لسن. وہاں پاکستان کی طرح آپ نہیں دیکھیں گے کہ پیپل آر کہ کورٹس جا رہے ہیں یہ کیسز لے کے بار بار, یا میڈیا میں آ رہے ہیں. تو پارلیمنٹ از اے پلیس ویئر پیپل ٹاک. بیکاز میں ادھر خود رہا ہوں, آئی بین اے ریزیڈنٹ ان دس کنٹری اے لانگ ٹائم. تو ان کی بھی کچھ بیڈ پکچرز بھی ہیں اور گڈ پکچرز بھی ہیں. تو جو گڈ پکچرز ہیں وہ یہ ہیں کہ دیز پیپل آر ویری آنیسٹ ٹو دیئر جابس. ٹھیک ہے, جو بھی جاب کرتے ہیں ایز اے پارلیمنٹیرین, جس طرح جرمی کاربن ہے جو کہ ایزلنگٹن سے اس وقت لڑ رہے ہیں, اور دوسری طرف آپ کے بورس جانسن ہیں, اور ان کی ایک ہسٹری ہے
ہی واز این امریکن نیشنل, اور پھر انہوں نے اپنی نیشنلٹی ریووک کی اور پھر وہ آئے الیکشن میں. مطلب آئی نو دا ہول ہسٹری کہ ٹوریز جو ہے وہ رچ مین کلب ہے اور ہاؤ دا سسٹم ورکس. لیکن وہاں اس سوسائٹی کی جو ایک بیوٹی ہے وہ بیوٹی یہ ہے کہ دا پور مین, دا سوشل جسٹس آف دا سوسائٹی. دیکھیں پاکستان کی طرح نہیں ہے وہاں کہ پیپل آر کم آن دا روڈ اینڈ دے وہ ہر طرح کے آپ اگلی حد تک جا رہے ہیں. بٹ اوور دیئر پیپل آر ریلیکس. وائی دے آر ریلیکس؟ بیکاز دا کوئن, دا ہر میجسٹی, شی از ورکنگ ویری ہارڈ. دیکھیں جو گورنمنٹ جو اس وقت تھرون ہے وہ کوئن کے پاس ہے, اور جو کوئن ہے شی از ورکنگ ویری ہارڈ. شی از پیئنگ دا بل آف 67 ملین پیپل ریزیڈنٹ ان دیٹ کنٹری. 46 ملین ووٹرز ہیں, اور ان کا جو ایک سسٹم ہے وہ اتنا پیارا ہے کہ میں آپ کو کیا بتاؤں کہ ڈیموکریسی تو ان لوگوں کے اوپر کرٹیسزم سننا ختم ہے کہ آپ ان کو کچھ بھی کہیں دے لائک ٹو لسن یو. لیکن پاکستان میں آپ کچھ کہیں تو آپ کو فوراً ہی, آپ کو پتہ ہے کہ میں خود ایک جرنلسٹ ہوں اور کافی جگہ پہ فورم پہ بات, پیپل ڈونٹ لائک ٹو لسن ایٹ اینی فورم. سر واٹ دا بیڈ پارٹ آپ نے گڈ پارٹ کی طرف آئے اور آپ نے کہا کہ وہ دونوں چیزیں آپ بتائیں گے, ذرا وہ بھی بتائیے گا پھر. جی بس تو یہ ہے کہ فیک الیکشنز ہیں. میں تو بڑا اوپن سا آدمی ہوں. اچھا. اور میں آئی ول ٹاک اسٹریٹ. جی میں بہت اوپن آدمی ہوں, اور فورن آفس والے بھی مجھے پسند نہیں کرتے جب میں بات کرتا ہوں, کیونکہ میں تو آئی ایم ریپرزینٹنگ دا سوسائٹی آف, یہ ارتھ جو ہے ہماری ماں ہے, تو جتنے بھی ریزیڈنٹ 7 بلین لوگ رہ رہے ہیں میں ان کو ریپرزینٹ کرتا ہوں, اور آئی ٹاک اسٹریٹ. تو بیڈ سائڈ پکچر یہ ہے کہ جو ابھی ان کا جو پول جو ریسرچ ہوئی ہے اس کے مطابق بھی وی ہوپ دیٹ بورس جانسن بھی ول بی بیکم دا نیکسٹ پرائم منسٹر, جو ان کی ریسرچ ہوئی ہے. وہ کیوں ہے؟ کیونکہ بیکاز دا رچ مین کلب, جو رچ مین کلب ہے, جس طرح پاکستان میں مخصوص 2 پارٹیاں ہیں, میں نام نہیں لوں گا, وہ امیر لوگوں کی ایک پارٹیاں ہیں 2 بندوں کی, اور وہ پارٹیز چلاتے ہیں مختلف نام چینج کر کے, بندے وہی ہیں لیکن ان کا تھیم بھی وہی ہے. انگلینڈ میں بھی یہی ہے کہ ٹوریز جو ہے وہ رچ لوگ ہیں, وہ ٹیکس دیتے ہیں زیادہ. وہ کہتے ہیں کہ غریب لوگ جو ہیں وہ پلیز آپ اپنا علاج نہ کرائیں NHS سے, آپ مر جائیں. اور آئی ایم سوری ٹو فار دس لینگویج, وہ کہتے ہیں بھئی آپ پیسے دیں. اور ابھی جو اس کنٹری کا کرائسس ہے وہ کرائسس ہے NHS کا. انہوں نے پوری اپنا NHS جو ہے وہ امریکن جوائنٹ وینچر فرمز کو بیچ دیا ہے. ٹھیک ہے, کیونکہ میں خود فورینزک اکاؤنٹنٹ ہوں, اسپیشلائزڈ کرتا ہوں اس فیلڈ کے اندر, اور نیوز پیپر کا بھی ایڈیٹر ہوں. تو اب جو سوسائٹی ہے سر وہ اوریجنل لوگ میجورٹی فوڈ بینک کے اوپر آ گئے ہیں. اب یہ خبریں آپ کو نیوز پہ نہیں ملیں گی. آپ جب ریئل لوگ جائیں گے, وہ لوگ بیچارے اپنا گھر نہیں چلا سکتے, دے آر گوئنگ ٹو دا فوڈ بینکس. کرسچن کمیونٹی نے وہاں ایک فوڈ بینکس بنائے ہوئے, ٹھیک ہے, لوگ آتے ہیں اپنا فوڈ خریدتے فری میں اور گھر چلے جاتے ہیں. اب آپ خود اندازہ لگائیں کہ ایک سوسائٹی جس کو لوگ پروٹیکٹ کرتے ہیں پاکستان کے اندر کہ بہت اچھی ہے, وہاں بہت اچھا ٹیکس سسٹم ہے, وہاں بہت ہی جسٹس ہے, ہمارے پرائم منسٹر صاحب بھی ہر وقت اگزامپل دیتے رہتے ہیں, لیکن میں تو اس سوسائٹی میں رہا ہوں, آئی نو کہ یہ سب جھوٹ ہے. اچھا ٹھیک ہے, آپ کا پوائنٹ آف ویو آیا. ذرا آفتاب صدیقی صاحب نے بھی ہمیں جوائن کیا, سینئر تجزیہ کار ہے. بہت شکریہ صدیقی صاحب ہمیں جوائن کرنے کا. بات یہ ہے کہ مدر آف آل ڈیموکریسی, 200 سال کی ان کی تاریخ اور اس سے زیادہ کی ان کی تاریخ, ایک کوئی ریٹن کانسٹیٹیوشن نہیں, ایک معاملے کو لے کر, بریگزٹ کے معاملے کو لے کر کنسنسس نہیں ہے, اور پچھلے 5 سال کے اندر تیسرے الیکشن ہم دیکھ رہے ہیں. یہ ان کی جو ڈیموکریٹک روٹس ہیں وہ ان کے معاشرے کے اندر, ان کی اخلاق کے اندر, ان کے اقدار کے اندر, ان کے سماجی رویوں کے اندر, ان کی معیشت کے اندر, ان کے سماج کے اندر کس حد تک ٹرانسلیٹ ہوئی ہے. آفتاب صدیقی صاحب بہت بہت شکریہ آپ نے پروگرام پہ لیا. آئی تھنک دی سچویشن جو یو کے کی ڈیموکریسی کی ہے کہ ڈیموکریسی کافی یو کے کی ہیلدی اور ویل اسٹیبلشڈ ہے. اب جب ڈیموکریسی ہیز میٹ دا فیک نیوز, جو ایک فینومینا آپ ہم سب اب دیکھ رہے ہیں, وہ جو امپیکٹ آیا ہے صحیح, اس کے لیے ابھی جو ہے جو ڈیموکریٹک ویلیوز ہیں وہ اس کو ڈیل نہیں کر پا رہی ہیں. اس کی وجہ سے ہوا یہ کہ جو آپ نے کہا کہ بریگزٹ کے بعد یہ چوتھا الیکشن ہے, اس کی وجہ یہ ہے کہ بریگزٹ جو ہے اس نے کنٹری کو ڈیوائڈ کر دیا. اینڈ بریگزٹ واز ون آن فیک نیوز بیسکلی. اس میں بہت زیادہ فیک نیوز چلائی گئی, جس کی وجہ سے جو بریگزٹ کی وجہ وہ مارجنل بریگزٹ کے لیے ووٹ کیا تھا, وہ جو ہمارے پولیٹیشنز تھے
उन्होंने अपनी प्रोमिसेस का किसी तरीके से भी कोई पास नहीं रखा, और वो जिस तरह का ब्रेक्जिट करना चाह रहे हैं उसका मकसद तो ये है कि जो बरतानिया की जो बेसिकली पिछली कोई आप समझ लें कि 200 साल से ज्यादा बेसिकली एक डेमोक्रेटिक वैल्यू की जो एक तसलसल चला आ रहा है वो उससे जो है खतरे में पड़ने वाला है। अब दोनों जो बड़ी पार्टियां हैं इस वक्त कंजर्वेटिव और लेबर, वो दोनों जो है ब्रेक्जिट को लेके डिवाइड हुई हैं। एनएचएस का जहाँ तक मामला है, एनएचएस इज अ बहुत वेरी इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूशन यूके का। इस वक्त आप हॉस्पिटल में चले जाएं तो आपको हॉस्पिटल में मरीजों को देखने के लिए डॉक्टर्स मौजूद हैं, हॉस्पिटल्स भरे पड़े हैं, वो सिस्टम अपनी जगह काम कर रहा है, सोसाइटी अपनी जगह पर कायम दायम है। मैं आपसे इस वक्त लंदन से ही बात कर रहा हूँ, तो आई थिंक सिचुएशन ये है कि मुश्किल सूरत हाल डेमोक्रेटिक वैल्यूज को किस तरह प्रिजर्व किया जाए वहां पे हम देख रहे हैं, और वो हम इस सूरत में देख रहे हैं कि जब फेक न्यूज सोशल मीडिया वो इतना बढ़ जाए कि लोगों की जो बेसिकली इस्तात है कि सच को और झूठ पे तमीज ना कर सके, वहां पे प्रॉब्लम हो रही है। बिकॉज देखिए, जो पॉलिटिकल पार्टी अपना मैनिफेस्टो पेश करती है उसी मैनिफेस्टो की बिना पे वो वोट लेना चाहती है, और उस मैनिफेस्टो को अगर वो फेक न्यूज से बैकअप करे तो उससे जो असर आता है बेसिकली एंड रिजल्ट के ऊपर वो बहुत खराब होता है, जो कि ब्रेक्जिट में हुआ। देखिए, उसने कंट्री को डिवाइड कर दिया, और ब्रेक्जिट जो जिस तरह से जीता गया वो ये था कि इमिग्रेशन के खिलाफ, उन लोगों ने इमिग्रेशन के खिलाफ वोट दिया जिन्होंने आज तक कोई माइग्रेंट नहीं देखे होंगे यूके के अंदर, लेकिन ये था कि जो फियर ऑफ इमिग्रेंट है, इमिग्रेंट उनको नहीं था, फियर ऑफ इमिग्रेंट की वजह से उन्होंने भेजा ब्रेक्जिट को। लेकिन आज के इलेक्शन में आप देखें, पिछले कुछ जब से ये कैंपेन शुरू हुई, किसी पार्टी ने माइग्रेशन की बात ही नहीं की। इसकी वजह यह है कि वो फियर डज नॉट एग्जिस्ट, लेकिन उन्होंने ब्रेक्जिट के मौके के ऊपर फेक न्यूज के जरिए वो किया, और लोगों के दिमाग के अंदर मुख्तलिफ किस्म के शकूक व शबाहत पैदा किए जिनकी कोई बेसिस नहीं थी। और मैं आपको बताते चलूं कि जो एशियन वोटर है, एथनिक माइनॉरिटी वोटर है, उसको आप 77% जो वोटर है एशियन एथनिक माइनॉरिटी का, वो लेबर को सपोर्ट करता है। अच्छा। इस वक्त अगर मैं समझता हूँ वो सारा वोटर निकल आया तो लेबर के लिए एक पॉजिटिव चीज होगी, लेकिन इट्स वेरी डिफिकल्ट टू कॉल द इलेक्शन एट द मोमेंट। ठीक है, हमारे पर पूरा पैनल इस वक्त असद महमूद साहब, सलमान हाशमी साहब और आफ्ताब सिद्दीकी साहब मौजूद हैं, जिनसे हम यूके के इलेक्शन बात कर रहे हैं। ब्रेक्जिट जो है वो क्या है इसके ऊपर भी बात करूंगा, और दोनों जो डिवीजन जो है वो दोनों पार्टीज की क्या है। उससे पहले बरतानिया में आम इंतखाबात के लिए पोलिंग इस वक्त जारी है। लेबर पार्टी और कंजर्वेटिव पार्टी में कांटे का मुकाबला देखने में आ रहा है, और वहां पे इस वक्त क्या सूरत हाल है, अपने नुमाइंदे नवीद सज्जाद चौधरी से हम जानना चाहेंगे। जी नवीद, बताइएगा इस वक्त इंतखाबी गहमा गहमी वहां पर क्या देखने में आ रही है, और क्या सूरत हाल क्या कह रही है? जी बहुत शुक्रिया। मैं इस वक्त एक पोलिंग स्टेशन के बाहर मौजूद हूँ। आज सारा दिन जो है वो वोट कास्ट करने के लिए अवाम जो है अपने अपने टाइम के मुताबिक जो है वोट कास्ट कर रही है। बरतानिया के ये 2019 के इलेक्शन बड़े अहमियत के हामिल है, क्योंकि हुकूमती पार्टी जो बोरिस जॉनसन है उनकी तरफ से अर्ली इलेक्शन का ऐलान किया गया था, क्योंकि वो ब्रेक्जिट करने के हामी है। ब्रेक्जिट के हवाले से उनको पार्लियामेंट के अंदर बहुत सारे मसाइल अपोजिशन की तरफ से सामना करना पड़ रहे थे, क्योंकि उनके पास मेजॉरिटी नहीं थी जिससे वो फैसला कर सकते। इसीलिए उनको अपोजिशन की तरफ से बहुत सारे ऐसी शिक थी, वो बहुत सारे ऐसे मेमोरेंडम थे जहां पर वो पूरा नहीं उतर सकते थे। साइन तमाम पार्लियामेंटेरियन की जो है वो रजामंदी दरकार होती है। तो इस हवाले से अर्ली इलेक्शन जो अनाउंस किए गए थे वो आज जो है उसका मरहला जारी है। अब तक काफी घंटे गुजरने के बाद लोग जो है अपने अपने टाइम के मुताबिक वोट जरूर कास्ट कर रहे हैं। अलबत्ता आज हमारी मुख्तलिफ लोगों से बातचीत भी की गई, उनसे पूछा कि आप किस पार्टी को वोट दे रहे हैं, तो जिनमें बहुत ज्यादा तादाद ने जो है वो ब्रेक्जिट पार्टी को सपोर्ट किया। अलबत्ता कुछ ऐसे लोग भी थे जो लेबर को सपोर्ट कर रहे थे। उनका कहना था हम लेबर को वोट कर रहे हैं, हम क्योंकि लेबर की जो पॉलिसीज हैं वो हमारे आवाम के मसाइल को हल करने में अहम तरजीह देंगे, इसलिए हम लेबर को चूज कर रहे हैं। अभी जो है वो कुछ घंटों के बाद जो है वो वोटिंग का अमल जो है वो मुकम्मल हो जाएगा। 10 बजे रात तक ये वोटिंग का अमल जारी रहेगा, क्योंकि आज जितने भी दफातर हैं वो तमाम अपने औकात के मुताबिक ही यहाँ पर खुले हुए हैं, क्योंकि 9 to 5 कुछ ऑफिसेज हैं, कुछ 6 वो ऑफ होंगे। तो यकीनन 5 से 6 बजे के बाद जो है वो ज़्यादा रश लोगों का वोट कास्ट करने के लिए देखने में आया जा सकता है, क्योंकि लोग जो है अपने अपने कारोबार के बाद जो है वोट कास्ट करेंगे। इसीलिए वोटिंग का जो अमल है बरतानिया में 2 किस्म के आप जो है वो वोट पहले ही कास्ट कर सकते हैं। आप थ्रू बैलेट पेपर आपको पोस्ट कर दिया जाता है, आप उसको पहले भी जो है वो कास्ट कर सकते हैं। इसके अलावा क्योंकि आपको जो बैलेट पेपर के थ्रू एक
जो भेजा जाता है वो आप साथ भी ले जाकर वॉलेट बॉक्स में डाल सकते हैं। अगर अलबत्ता ऐसा नहीं अगर आप चाहते तो आप पोलिंग स्टेशन को विजिट करते हैं, वहां पे आपका नाम और डेट और एड्रेस फाइंड आउट किया जाता है कि आया कि जो वोट कास्ट करने वाला है वो जेन्युइन बंदा है, उसको देखने के बाद बैलेट पेपर दे दिया जाता है। बैलेट पेपर के बाद बड़ी कैमरा और वीडियो जो है वो पोलिंग स्टेशन के अंदर बिल्कुल नॉट अलाउड है। कोई भी शख्स वहां से फोटो और वीडियो नहीं बना सकता क्योंकि वहां पर क्लियर मैसेजेस दिए गए हैं। सेकेंडली ब्रेक्जिट पार्टी के जो हामी बोरिस जॉनसन है, उनकी अगर हम तजिए को देखे जाएं, जो सर्वे किए गए हैं उसके मुताबिक बोरिस जॉनसन को जो है वो सर्वे के मुताबिक लीड्स की बताया जा रहा है। अलबत्ता लेबर पार्टी जो है उनमें भी काफी जो है इस वक्त आवाम चाहती है कि लेबर को वोट दिया जाए ताकि ब्रेक्जिट ना हो सके, क्योंकि ब्रेक्जिट लेबर चाहती है लेकिन कुछ टर्म एंड कंडीशन के तहत। लेबर के और बहुत सारे ऑफर्स थे जो आवाम को बताए गए हैं, आवाम को मोटिवेट किया गया है कि वो क्यों लेबर को चूज करें। बोरिस जॉनसन के अपने जो मंशूर हैं वो बताया गया है। अलबत्ता इस वक्त बरतानिया के अंदर इस वोटिंग के अमल को, इस इलेक्शन को काफी अहमियत का हामिल देखा जा रहा है, क्योंकि वोट अगर बोरिस जॉनसन की पार्टी जीतती है तो यकीनन ब्रेक्जिट से कोई नहीं रोक सकता, लेकिन फिर भी उसमें ब्रेक्जिट पार्टी के हामी को जो है वो अक्सरियत चाहिए, मेजॉरिटी चाहिए। अगर मेजॉरिटी जो है वो बोरिस जॉनसन को दोबारा नहीं मिलती तो यकीनन फिर वही मसाइल जो ब्रेक्जिट के हवाले से इशू पूरा साल चलता रहा वो दोबारा पेश और सामना करना पड़ सकता है। अलबत्ता दोनों पार्टियां जो है इस वक्त कांटेदार मुकाबला बरतानिया में जारी है। लोग जो है बाकायदा जो बिजनेसेस हैं, कारोबार हैं बड़े बड़े, वो तमाम लोग जो है इस वक्त इलेक्शन की तरफ देख रहे हैं कि जो ब्रेक्जिट का मसाइल है, एक किस करवट ऊंट जो है वो बैठता है। अगर बोरिस जॉनसन क्लियर और मेजॉरिटी लेकर इलेक्शन के दोबारा वजीर आज़म मुंतखब होते हैं तो यकीनन उनके लिए आसानी होगी। अगर उनके पास मेजॉरिटी ना हुई तो फिर वही मसाइल जो ब्रेक्जिट अपोजिशन पार्टीज की तरफ से उनको सामना करना पड़ा वही रहेगा। 10 बजे पोलिंग स्टेशन मुकम्मल होने के बाद यकीनन अपनी अपनी पार्टी के जो मेंबरान हैं वोट इकट्ठे वो गिनती मुकम्मल करने के बाद यकीनन वो इस अमल तक और इस नतीजे पर पहुंच जाएंगे कि वो कौन सी पार्टी के मेंबरान लीड कर रहे हैं या कौन सी पार्टी जो पीछे है। अलबत्ता जो सरकारी ऐलान होगा वो कल तक जो है वो मुतवक्के होगा कि कौन सी पार्टी जो है वो हुकूमत में जा रही है, कौन सी पार्टी कितने वोट जो है वो बर्तरी हासिल कर चुकी है, कितने मेंबरान जो है वो पार्लियामेंट में जा रहे हैं। तो कल तक जो है, बल्कि आप कह सकते हैं कि रात के किसी लम्हे जो है वोट कंफर्म और क्लोज होने के बाद जो है वो रिजल्ट सामने आना शुरू हो जाएगा। बहुत बहुत शुक्रिया नवीद सज्जाद चौधरी। डिटेल में इस पूरा इसका जो बैकग्राउंड है और अब तक की जो डिटेल्स वहां तक पहुंच रहेंगे और हम थोड़ी देर बाद आपसे दोबारा राब्ता करेंगे। और सूरत हाल जो इस वक्त बन रही है कि लेबर पार्टी जो कि हिस्ब इख्तिलाफ की आप समझ लें या जिस वक्त कॉन्टेस्ट कर रही है वो चाह रही है कि ब्रेक्जिट डील ना हो, जबकि जो हुक्मरान जमात है वो उसको ब्रेक्जिट डील फाइनल करनी है कंजर्वेटिव पार्टी को, लेकिन मतलूबा जो तादाद है उसके पास नहीं है। अब सूरत हाल क्या रहती है, ब्रेक्जिट का मामला खुद जो है बरतानिया के साथ कितना अहम है और वहां पर रहने वाले दीगर जो अवाम, क्योंकि अवाम भी अभी इसके ऊपर डिवाइडेड नजर आ रही है। हमारे इस्लामाबाद का पैनल भी इस वक्त मौजूद है। एक छोटे से ब्रेक की तरफ चलेंगे, ब्रेक के बाद सिलसिले को, इस पूरी ट्रांसमिशन को दोबारा यहीं से जोड़ते हैं। ट्रांसमिशन में एक बार फिर खुशामदीद। चलेंगे इस्लामाबाद जहां असद महमूद और सलमान हाशमी सीनियर तज्जियाकार हमारे साथ मौजूद हैं। असद साहब, ब्रेक्जिट का जो मामला है, यूरोपीय यूनियन से निकलने का मामला या ना निकलने का मामला, ये ऊंट किसी करवट नहीं बैठ पा रहा। वहां पर दोनों बड़ी पार्टीज जो है इसमें डिवीजन में है और ये मामला ना होने की वजह से पिछले 5 साल में ये तीसरा इलेक्शन भी होने जा रहा है। जरा इस मामले के ऊपर आ जाते हैं, ब्रेक्जिट को किस तरह से देखा जा रहा है, जो डिवाइड ओपिनियन है दोनों साइड पे, वो क्या देख रहे हैं? देखिए, पहली बात तो ये है, जब हम ब्रेक्सिट, क्योंकि अभी एक तो इशू तो बन गया एक लिहाज से कि ब्रेक्सिट यस है या नो है, सर्टनली इससे पहले इसको वो नो कर चुके हैं। ये जहन में रखिएगा कि जब इन्होंने 2016 के अंदर ये ब्रेक्सिट के ऊपर रेफरेंडम कराया था, इट वाज दैट टाइम कि जहाँ पे कुछ लोगों को तो एक तो इतना दे वर नॉट कंसर्न अबाउट इट, ना वो इसको किसी तरीके से वो देखते थे जी कि इतना कोई बड़ा कुछ सीरियस इशू इख्तियार हो जाएगा। अच्छा, लाइक वाइज
वो तमाम लोग, I would say I have spoken to so many people in UK and they say कि हम तो खुद घरों के अंदर बैठे रहे and we did not go कभी ब्रेक्सिट के अंदर या हम यूरोपियन यूनियन से क्यों निकले हैं. Why? Because यूरोपियन यूनियन के साथ रहने के बहुत सारे एक लिहाज से फवायद हैं. अगर भी देखें ना, आपने जैसे कोट किया कि जी 13 अरब डॉलर अगर उनको पाउंड जो है वो देने पड़ते हैं सालाना और 4 बिलियन का, लेकिन इससे ये देखिए कि उनकी तजारत एक लिहाज से किस तरह चल रही थी कि ऑलमोस्ट कोई 90% का जो ओवरऑल आप कह सकते हैं कि ट्रेड वो तो सारे के सारा अब यूरोप यहाँ से कर रहा था. अच्छा, फिर बरतानिया को किस तरह के फवायद थे ये भी जहन में रखिएगा कि मुख्तलिफ तरह का जो तजारती सामान है वो जाता है पहले लंदन के अंदर. लंदन बहुत बड़ी मार्केट है और फिर ये सारी चीज़ें डिश आउट की जाती हैं बेसिकली पूरे यूरोप के अंदर. अच्छा, वो एक तो आपके जो सीनियर एनालिस्ट से बड़ी अच्छी बात की उन्होंने कि इनिशियली दिन थे चीज़ों को लोग समझ नहीं सके, लाइक वाइज कि अच्छा जी वो एक तो तूफान आ गया ईस्टर्न यूरोप से. ईस्टर्न यूरोप तो नेचुरली इट वाज पार्ट ऑफ द यूरोप. अच्छा, वो लोग जब आए तो वो मीनियल छोटे छोटे काम भी एक लिहाज से करने को तैयार थे, कम से कम तनख्वाहों पे काम करने को तैयार थे. उनका लैंग्वेज का इशू था. अच्छा, शुरू में आए थे, कुछ आज़ाद ज़िंदगी देखी, उसके अंदर कुछ जराइम के अंदर भी चले गए. तो वो जो कुछ लोग हैं रेसिस्ट की भी आप बात करते हैं और सर्टली इनको एक वो चीज़ तो है जबकि हमने तो हमारा कभी सूरज गुरूब नहीं होता था एंड दे डिड नॉट वांट टू सी कि ये अपनी तशख्खुस एक लिहाज से खो दें. तशख्खुस तो उन्होंने नहीं खोया. वाई? बिकॉज एक तो आप कह सकते हैं कि जो करेंसी थी वो तो उसको उन्होंने एक लिहाज से अपना अलग से रखी थी कि नहीं हम जैसा भी होगा अब आपका हिस्सा रहेंगे, लेकिन हम अपना जो है वो पाउंड को इस्तेमाल करेंगे. आप अगर यूरो को इस्तेमाल करना है तो आप कर लें, ठीक है. बट मैं ये जरूर कहूंगा कि ब्रेक्सिट को ओवरऑल जिस तरीके से जब ये रेफरेंडम हुआ था तो मैं ये समझता हूं कि उसको जिस बेहतर तरीके से सामने लेकर आना चाहिए था उस वक्त के जो प्राइम मिनिस्टर थे, इसके क्या अगराज़ व मकासद हैं, कैसे लेके आना चाहिए, इसमें निकले तो क्या नुकसान है, इसमें रहते हैं तो क्या फ़ायदे हैं. प्रॉब्ली ये उस तरीके से लोगों के सामने उन्होंने खुल के बयान नहीं किया और बिल्कुल वो कन्फ्यूजन के अंदर उन्होंने जल्दी जल्दी ब्रेक्सिट कराया और उसके बाद जो जिस तरह का रिजल्ट आया वो भी सारी दुनिया के सामने. और आज अब बिल्कुल आपने ठीक कहा कि जी तीसरे इलेक्शन हो रहे हैं पिछले 5 सालों के अंदर और आप ये फील करते हैं कि इस वक्त यकीन मानिए कि मैं एट टाइम्स मेरे लोगों से वहां डिस्कशन हुई तो वो ऐसे ही कंफ्यूज नजर आते हैं जैसे आपको पाकिस्तानी वोटर कंफ्यूज नजर आता है. थोड़ा सा तो आपको खुशी हुई अच्छा यार कि चलो जो लोग हमें रूल करते रहे यार ये भी किसी स्टेज के ऊपर आके हमारी तरह कंफ्यूज तो एक लिहाज से हुए हैं. बिकॉज कुछ कहते नहीं जी हम जाएंगे ओके लेबर पार्टी की तरफ, कुछ कहते नहीं नहीं हमें जाना चाहिए कंजर्वेटिव की तरफ, कुछ लिबरल डेमोक्रेट की तरफ जाना चाहते हैं. सो एक ये जरूर मैंने देखा है कि लिबरल्स की तरफ वो लोग जो कि आप कहते हैं जी कि नहीं आम लोगों की भलाई के लिए काम करें, नेशनल हेल्थ सिस्टम है उसको उन्होंने एक लिहाज से बेहतर करना, उसके अंदर मजीद जो है वो पैसों को चिपन करना, ये इसके ऊपर बड़ा सीरियस मैं समझता हूं कि जर्मी कॉर्बिन ने काम किया है और लाइक वाइज ये थोड़ा सा लोगों को आपको अपील करता नजर आता है. और बिल्कुल ठीक है, ये कंफ्यूजन किस हद तक है, कंफ्यूजन किस हद तक है और इस मामले के ज़ाहिर के जब मेजर मामला है और यही इसी को एक एड्रेस करना है तो इस वक्त हमें ना साइन किया रहनुमाए लिबर पार्टी के. जी फरमाइएगा इस वक्त क्या सूरत हाल देखी जा रही है? ब्रेक्सिट का मामला डिफरेंस ऑफ ओपिनियन, एक डिवाइडेड ओपिनियन है. ये मामला किस करवट बैठेगा? असल चीज है अवाम जो है वो वहां की क्या चाहती है. जी देखें, अवाम तो जो चाहती है वो आज शाम को हमें पता चल जाएगा रात को, क्योंकि अभी इलेक्शन जारी हैं, पोल्स खुले हुए हैं, पोलिंग स्टेशन खुले हुए हैं, रात को 10 बजे बंद हो जाएंगे और सुबह तक ना हमें पता चल जाएगा कि अवाम किस तरह उन्होंने फैसला किया है. या तो जेरेमी कॉर्बिन प्राइम मिनिस्टर बनेगा या तो बोरिस जॉनसन रहेगा. तो कल सब कुछ जाहिर हो जाएगा. नहीं, लेकिन इस जाहिर होने के बाद जो रिजल्ट निकलेगा मैं उसके हवाले से जानना चाह रहा हूं क्योंकि ये मामला जो है ब्रेक्सिट का पिछले 5 साल में इस इशू को लेकर 3 इलेक्शंस हो चुके हैं, अभी तक मामला ये थोड़ा इसके ऊपर जरा बताइएगा, रहनुमाई कीजिएगा नाज़. तो देखें, जो ब्रेक्सिट का मसला है ना वो 3 साल से शुरू है, जून 2016 से जी. और ये जो मसला इसलिए इतने देर से चल रहा है क्योंकि जो टोरी पार्टी है उनकी वो इस मामले में निकम्मे रहे हैं. बिल्कुल इन्होंने जो नेगोशिएशन करनी थी ब्रसेल के साथ उन्होंने किए नहीं क्योंकि ये आपस में झगड़ते रहे हैं, कैबिनेट झगड़ती रही है. और हमने साफ साफ कहा है, देखें जब हमें अगर लेबर पार्टी गवर्नमेंट में आई तो हमने इस ब्रेक्सिट डील को रीनेगोशिएट करना है क्योंकि जो बोरिस जॉनसन लेकर डील आया था वो हमारे लिए ठीक नहीं था, उसमें सिक्योरिटी भी नहीं थी. और जो उससे पहले वीजा मे की डील थी जो वो हार गई थी पार्लियामेंट में,
اتنی دفعہ یہ اس سے زیادہ خطرناک ڈیل تھی ہمارے ملک کے لیے. تو ہمیں یہ چاہیے کہ دیکھیں اگر عوام نے آج فیصلہ کیا کہ لیبر پارٹی کو یہ موقع دیں گے تو ہم ایک نئی ڈیل لے کر پھر عوام کیا ترجیحات ہوں گی آپ کی جو نئی ممکنہ ڈیل ہوگی اس میں کیا ترجیحات ہوں گی؟ دیکھیں ہمیں جو ہے نا ایک سنگل مارکیٹ ایکسیس چاہیے, ایک نیا یونین چاہیے. یہ ہماری جو سوچنے والی بات ہے, ہمیں چاہیے کہ ہمیں جاب سیکیورٹی ملے, ہمارے عوام کو سیکیورٹی ملے. یہ سب چیزیں جو ہے نا ہم نے نیگوشیٹ کرنی ہے. اور فی الحال جو آئرش کی بیک اسٹاپ کا مسئلہ تھا, وہ جو بورس جانسن کی ڈیل ہے اس میں رکھا ہے کہ سمندر میں ایک ہوگی ہمارے لیے ایک بارڈر ہوگا. سمندر میں بارڈر کیسے ہو سکتا ہے؟ سمندر میں بارڈر نہیں ہو سکتا. اور یہ ناردرن آئرلینڈ کا جو مسئلہ ہے ہمارے لیے بہت ہی اہم ہوتا ہے, اہم مسئلہ ہے. اس کو ہم حل کیے بغیر بریکسٹ نہیں ڈلیور کر سکتے. اور پھر بھی ہمیں دیکھیں 70 کے قریب اس میں پاکستانی نژاد جو ہیں وہ برطانوی شہری بھی حصہ لے رہے. ان پاکستانیوں کا کیا کردار ہوگا بحیثیت ظاہر ہے کہ وہاں پہ آپ لوگ انڈیپینڈنٹ اس میں یا پارٹی وائز بھی ہیں, لیکن جب ہم بات کرتے ہیں پاکستانی نژاد تو یقینی طور سے اس میں پاکستان کا بھی ایک فائدہ ہونا چاہیے, پاکستان کا بھی ایک امیج جو ہے وہ بہتر ہونا چاہیے. یہ کیا ہے پاکستان کے معاملے میں آپ لوگوں کے ذہن میں؟ دیکھیں ہمارے ذہن میں تو یہ ہے کہ اب میں خود پاکستان کی بیٹی ہوں, کشمیر کی بیٹی ہوں, اور مجھے بہت ہی فخر ہے. اور ہمیں چاہیے کہ جو پاکستانی ہے وہ بھرپور جو یہاں کی نمائندگی میں حصہ لیں, یہاں کی سیوک سوسائٹی میں حصہ لیں, اور پاکستان کے لیے بھی بہتر ہے. کیونکہ جو بھی ہوا ہمارا جو ریلیشن شپ ہے پاکستان کے ساتھ, ہمیں اس کو اسٹرینتھن کرنا ہے, مضبوط بنانا ہے. اور جو پاکستان میں جو بھی گورنمنٹ ہے وہ یہاں کی گورنمنٹ ہمیشہ کام کرے گی, کیونکہ پاکستان ہمارے لیے ایک اہم ملک ہے. تو پاکستانیوں کے لیے بھی یہ بہتری ہوگی اور ہمارے گورنمنٹ کے لیے بھی یہاں بھی. اور چونکہ آپ کشمیر کی بیٹی ہیں تو کشمیر کے حوالے سے کیا, کیونکہ ظاہر ہے کہ اس وقت کشمیر کا جو معاملہ ہے وہ پوری دنیا میں شد و مت سے اٹھانے کی ضرورت ہے, اور آپ لوگ الحمدللہ اس پلیٹ فارم پہ ہیں کہ آپ کی آواز جو ہے وہ دنیا سن سکتی ہے. تو کشمیر کے لیے کیا پرائرٹیز ہیں آپ لوگوں کی؟ تو دیکھیں ہماری پرائرٹیز یہ ہے کہ ہمارے پچھلے مینیفیسٹو میں بھی ہم نے یہی کہا تھا. جیرمی کوربن واحد لیڈر ہے جس نے کہا کہ یہ مسئلہ ہم نے حل کرنا ہے. ہماری پارٹی کانفرنس میں بھی ایک موشن پاس ہوا تھا جس میں کہا گیا تھا, اور لیبر پارٹی کے ممبران نے پاس کیا تھا کہ ہمیں کشمیر کا مسئلے کا حل چاہیے اور ہمیں انٹرنیشنل انٹروینشن چاہیے. تو پھر نا ہم جو ہیومن رائٹس کے حوالے سے ہمیں وہ جو ہے نا تنظیمی سے دیکھنا پڑے گا کہ دیکھیں یہ کیا ہو رہا ہے وہاں. جو ملٹرائز زون ہے, وہ جو ایک ایتھنک کلینزنگ ہو رہی ہے مسلمانوں کی کشمیر کے حوالے, کشمیر میں یہ جو کرفیو نہیں ہے, یہ ایک سیج ہے. اور یہ سیج پہلے جب ہوئی تھی اس قسم کی جب ہوئی تھی تو وہ شبنیسا میں ہوئی تھی جب 7,000 مسلمان کو قتل کیا گیا تھا. اور ہمیں یہ بھی اندازہ ہے کہ دیکھیں یہ جو مودی ہے, مودی کی جو گورنمنٹ ہے, اس کی آئیڈیالوجی ہے وہ ہٹلر کی آئیڈیالوجی سے اپنی نا انسپریشن لیتے ہیں. تو یہ ہمارے لیے دنیا کے لیے خطرناک ہے, صرف انڈیا اور پاکستان کے لیے نہیں مگر دنیا کے لیے خطرناک ہے. اور یہ اس بات پر ہمیں بالکل توجہ دینی چاہیے. ٹھیک ہے, ہمارے ساتھ سلمان ہاشمی بھی اس وقت موجود ہیں. سلمان صاحب, یہ 70 پاکستانی نژاد جو وہاں پر الیکشن میں پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں, یہ پاکستان کے لیے ان کی کیا ترجیحات ہونی چاہیے؟ اور اس سے بھی بڑھ کے جو کشمیر کی ابھی بات کی ناز شاہ نے بھی, کشمیر جو ہے وہ اس وقت پاکستان جو ہے وہ کشمیر کی آواز ہے, اور یہ پاکستانی جو ہیں جو وہاں پر موجود ہیں یہ پاکستان کے سفیر ہیں, یہ پاکستان کی آواز ہیں. تو کتنا ایفیکٹولی کشمیر کے اس ایشو کو جو ہے وہ اٹھایا جا سکتا ہے؟ جی تھینک یو. کشمیر تو آپ کو پتہ ہے پاکستان کے بلڈ میں ہے, اور کشمیر کے لیے تو ہمارے جتنے بھی پاکستانی بھائی ہیں وہ ہر وقت تیار ہیں ہر کام کے لیے, ہماری فوج کے ساتھ شانہ پشانہ کھڑے ہوئے ہیں. اور دوسرا یہ جو 70 کینڈیڈیٹس ہیں جو کہ اپنی کانسٹیٹوئنسی سے کھڑے ہو رہے ہیں آؤٹ آف 650, تو ان میں یہ ہے کہ ان کو چاہیے کہ کشمیر کے اوپر صرف باتیں نہ کریں, بیکاز وی نیڈ سم پریکٹیکل تھنگز ناؤ, بیکاز اتنی ہیومینٹی کی ڈسگریس ہو گئی ہے 21st سینچری میں. اور برٹن کو ہر طرف سے پاکستانی جو ہیں اور آل اوور دا ورلڈ ان کو میڈیٹر کا رول یوز کرتے ہیں. بٹ انفارچونیٹلی برٹن نے اس وقت کشمیر کے اوپر
کچھ بھی نہیں کیا. اگر یہ چاہیں تو نیٹو فورسز ہیں ان کے پاس, 76 کنٹریز ہیں, دے کین ڈو 5 منٹس میں ہم کشمیر واپس ان انڈیپینڈنس لوگوں کو لے کے دے سکتے ہیں, ارسپیکٹو کہ پاکستان اور انڈیا, ایٹ لیسٹ دا پیپل ہو آر بورن ان کشمیر دے ہیو گاٹ اے رائٹ ٹو لیو فریلی. ان کی مائیں, ان کی بہنیں, ان کی عزتیں, ان کے بچے, ان کا بلڈ should not be on the road and nobody is allowed to sell. میں پاکستان میں واحد آدمی ہوں جس نے کشمیر کے اوپر بات کی and people don't like it, تو مجھے 3 دن کے لیے اٹھا کے لے گئے. اب آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ میں نے آپ کو کیا کہا, ہمارے یہاں پرابلم یہ ہے, اور برٹن میں بھی یہ پرابلم ہے. اٹس ناٹ اوور ان پاکستان. برٹن میں آپ کو ایسی ایگزامپلس دوں گا, انجم چودھری ہے اور کافی لوگ ہیں, بیکاز آئی نو دیئر ہسٹری ویری ویل. آپ کوئی بھی بات کریں 7 ایئرس کے لیے وہ آپ کو اندر کر دیں گے, کیونکہ اتنا فریڈم آف سپیچ نہیں ہے. تو پاکستان تو ٹھیک ہے, اٹس لیس ڈیولپ کنٹری, ابھی اٹس ناٹ 1000 اس کی ہسٹری نہیں ہے ایئرس کی. اب برٹن جیسی سوسائٹی کے اندر اگر آپ مسلمز کو کارنر کر رہے ہیں حجاب پہ, آپ دیکھیں ان کی خبریں پڑھیں, آپ ان کے سسٹمز پڑھیں. میں تو انویسٹیگیٹو جرنلسٹ ہوں, میں بڑی ڈیپ اسٹڈی کرتا ہوں. ابھی پچھلے دنوں حجاب والی لڑکی کو مارا ہے, وہ بچی کو. تو یعنی کہ آپ ان کی سوسائٹی کو دیکھیں کہ اینٹی مسلمز پروموٹ کر رہے ہیں, اور جو ان کی سوسائٹی کے اندر ایشوز ہیں اس وقت, NHS میں جو نرسز ہیں ان کو ابیوز کیا جا رہا ہے, ان کو مفت میں ان سے کام لیا جا رہا ہے. تو آپ ان کی سوسائٹی کا پرابلم دیکھیں. بریگزٹ از ناٹ برٹن سوسائٹی کا پرابلم. ٹھیک, ہاں مطلب ٹھیک ہے, بریگزٹ میں صرف اسلاموفوبیا جو ہے وہ بھی وہاں پر ایک بہت زیادہ سیویئر مسئلہ ہے. اور کچھ فگر میں آپ کے ساتھ شیئر کروں کہ پچھلے 1 سال کے دوران نسل کی بنیاد پر برطانیہ میں 11% جرائم ہوئے, اور مذہب کی بنیاد پر جو تشدد کے جو واقعات ہوئے اس میں 47% متاثرین اس کے مسلمان رہے ہیں. تو اسلاموفوبیا جو ہے وہ وہاں پر ایک بہت بڑا مسئلہ ہے, اور امید کی جا رہی ہے کہ جو مسلمان جو پاکستانی وہاں پر کانٹیسٹ کر رہے ہیں, چاہے وہ کسی بھی پارٹی کے ہوں, وہ اس کے لیے ضرور کام کریں. اس وقت ہمیں تجزیہ کا شمع جنیجو نے بھی جوائن کیا, بہت شکریہ جی ہمیں جوائن کرنے کا. ان انتخابات کے حوالے سے جو مسلمان جو پاکستانی 70 کے قریب وہاں پر ان دونوں پارٹیوں سے اور انڈیپینڈنٹ کینڈیڈیٹ بھی حصہ لے رہے ہیں, یہ بتائیے کہ وہاں پر ان کی پرائرٹیز کیا ہونی چاہیے ادر دین دس بریگزٹ؟ دیکھیے یہاں پر تو ایک بدقسمتی سے ایک بڑی بدقسمت میں اس کو کہوں گی کہ ڈویژن کریٹ ہو گئی ہے, کہ جو کہ بی جے پی نے ایک ویڈیو بنائی اور اس میں انہوں نے کہا کہ بورس کو جتوانا ہے. اس میں جو لیبر میں جو انڈین کمیونٹی ہے ان میں بہت زیادہ بے چینی آ گئی ہے, کیونکہ وہ یہاں پر تو آپ کا یہ ہوتا ہے کہ آپ کے نظریات کی آئیڈیولوجی, وہ آئیڈیولوجی پر آپ کی ہوتی ہے کہ کس پارٹی کو آپ ووٹ کر رہے ہیں, کہ آپ سینٹرسٹ ہیں, کہ آپ لیفٹسٹ ہیں, کیا آپ کیپٹلسٹ سوسائٹی کو سپورٹ کر رہے ہیں. تو کنزرویٹیوز کے الگ ووٹر ہیں, لیبر کے الگ ووٹر ہے. لیکن جو اب یہ چیز آ گئی ہے, پہلے تو اینٹی سیمیٹزم کا ہوا یہاں پر ایک مظاہرہ کہ جیرمی کوربن کے خلاف کے پوری جیو کمیونٹی نے کیا, وہ فرسٹ ٹائم ایور رفٹ آئی ہے. دوسری بات یہ ہوا کہ بی جے پی نے ایک ویڈیو بنائی کہ بورس کو جتوانا ہے. اس میں انہوں نے تمام انڈینز کو فورس کیا ہے کہ آپ کنزرویٹیوز کو ووٹ دیں تاکہ بورس جانسن جیت سکے. تو اس میں بے چینی جو یہاں پر جو پاکستانی نژاد جو پاکستانی ہے, جو برٹش پاکستانی ہے, جو کہ کنزرویٹیوز کے ووٹرز تھے, ان میں بے چینی ہوئی ہے. ایک اور بات یہاں پر جو ابھی ہوئی ہے, جو کہ ٹیکٹیکل ووٹنگ بھی بہت زیادہ افیکٹو ہوگی, اس کی وجہ سے ایگزٹ پول میں کوئی پریڈکٹ نہیں کر پا رہا کہ کیا ہوگا. وہ یہ ہوا ہے کہ یہاں پر ریمین اور بریکسٹ کے جو ہے لیور ووٹرز ہیں, ان کا ہمیں ایک بہت بڑا ریشو نظر آیا ہے, اور وہ سب سے زیادہ ڈومینیٹنگ فیکٹر ہے. بہت سارے کنزرویٹو پاکستانی ہیں جو کہ لیبر کو ووٹ دے رہے ہیں, اگر وہ ریمین ووٹر ہیں. دوسرا وہ بدل ہوئے ہیں بی جے پی کے کیمپین کی وجہ سے. جو کنزرویٹو ووٹرز ہیں وہ بھی تھوڑا سا کنفیوزڈ مجھے نظر آئے کہ وہ ایون دو کہ وہ بریکسٹ چاہ رہے تھے, لیکن کیونکہ وہ پاکستانی ہے اور اب یہ انڈیا جو اس معاملے میں اس نے پولیٹیسائزڈ کر لیا ہے, تو وہ ایک انڈین پاکستانی کی آ گئی ہے, بجائے یہ کہ ایک جو برٹن کا جو یہاں پر سارے جو برٹش پاکستانی برٹن کا مفاد ہوتا ہے اور ایک برٹش پالیٹکس ہوتی ہے, اس کو بہت برے طریقے سے انہوں نے مس ہینڈل کر کے اور اس کو ایک ڈیوائڈ کریٹ کر لیے. تو اس کا میرے خیال میں
बहुत ज्यादा असर होगा आज की वोटिंग में। अच्छा आफ्ताब सिद्दीकी साहब, ये इतनी बिगड़ी है इस वक्त, जाहिर है कि भारत वो अपनी शरंगेजियों से बाज कभी भी नहीं आएगा। जहां जहां उसको मौका मिलेगा वो लॉबिंग करेगा, एंटी मुस्लिम एंटी पाकिस्तान जो है वो लॉबिंग करेगा। यहां पे जो अभी शमा जुनैद ने बात की, आप किस हद तक उससे मुत्तफिक हैं? बिल्कुल दुरुस्त है। इस वक्त एक डिवाइड हो चुका है इंडियन वोट। ये मैंने जो आज हमारा एक आर्टिकल छपा है विल विन द ब्रेक्सिट, विल विन द इलेक्शन, उसमें भी मैंने उसकी तरफ इशारा किया है। आई थिंक ये प्रॉब्लम ये आ रही है इस वक्त की जो पाकिस्तानी बांग्लादेशी वोटर है, जो मुसलमान वोटर है, इंडियन आजाद भी, वो एक तरफ जो है वो लेबर को सपोर्ट कर रहा है। बाकी इंडियन वोटर जो है वो इस वक्त सिर्फ इस वजह से कि लेबर पार्टी ने अपनी लास्ट, जैसे कि अभी नाज ने भी बताया कि अपनी लास्ट कॉन्फ्रेंस के अंदर एक तहरीक जो है बेसिकली वो अप्रूव की, जिसमें उन्होंने कहा कि कश्मीर में जो इस वक्त मोदी सरकार सिचुएशन लेकर आई है वो उसको यूके की गवर्नमेंट को रिजॉल्व करना चाहिए। और उस की गिनती जो है वो न्यू दिल्ली में बच गई कि अगर मोदी की गवर्नमेंट कंटिन्यू किया है तो पठान की गवर्नमेंट चाहे जो भी गवर्नमेंट आए, मैं समझता हूँ, लेकिन अगर वो लेबर की गवर्नमेंट आती है तो वो उसको नहीं से वो उसके खिलाफ इक़दाम लेगी, बिकॉज लेबर के अंदर मुस्लिम वोटर की बहुत हैसियत है। की जो बेसिकली अब तक जो विन है, आप समझ लें कि 77% जो मुस्लिम वोटर है वो लेबर को सपोर्ट कर रहे हैं। एक सिंगल पॉइंट एजेंडा नहीं है, इसकी बहुत डायमेंशंस हैं, इन इंतखाबात की बड़ी पेचीदगियां हैं, बॉल है, और उन मसाइल को एक डेमोक्रेटिक वे में हल करना है। इस वक्त हमारा पूरा पैनल, असद महमूद साहब और साथ ही साथ सलमान हाशमी साहब भी मौजूद हैं, आफ्ताब सिद्दीकी साहब भी मौजूद हैं, नाज शाह भी हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं, और शमा जुनैद भी मौजूद है। हमारा पूरा पैनल इस वक्त मौजूद है। एक ब्रेक की तरफ चलेंगे और ब्रेक के बाद सूरत हाल को, प्रोग्राम को, इस पूरी ट्रांसमिशन को यहीं से इस सिलसिले को दोबारा जोड़ेंगे। एक छोटे से ब्रेक के बाद दोबारा मिलते हैं।